अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलक़द अरसलना और यकीनन हमने भेजा रुसुलन कई रसूलों को बहुत से रसूलों को मिन क़ब्लिका आपसे पहले वजअलना लहुम अज़वाजन व ज़ुर्रिय्या और हमने बनाई उनके लिए बीवियाँ और औलाद। अरे हमने उनकी बीवियाँ और औलाद बनाई थी। यानी ये मक्का वालों का इतराज़ था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कैसे नबी हैं जो इंसानी की तरह निकाह करते हैं, इनकी औलाद भी है। हालांकि पैगंबर को बीवियों से क्या वास्ता, पैगंबर को इस ख्वाहिश से क्या वास्ता। पैगंबर तो बिल्कुल पाक साफ, उनको ख्वाहिश नहीं होनी चाहिए, उनके बीवियों की लगन और तड़प पर मोहब्बत नहीं होनी चाहिए औरतों की। तो ये एक ऐसा नबी है। आजकल भी लोग उसी को वली समझते हैं। अजीब बात है, आजकल के दौर में जो बंदा शादी ना करे और जो बंदा मलंग बना रहे और गंदा बैठा रहे तो कहते हैं शादी इसने नहीं की, ये अल्लाह का वली है। वली नहीं है, ये बंदा जाहिल है और ये बंदा बहुत गुनाहगार है कि वो शादी का और निकाह का इनकार कर रहा है। ये अम्बिया की ये मतलब सिफ़त है, उनकी ये सुन्नत है और लोगों के लिए भी यही हुक्म है, अम्बिया को मानने वालों के लिए। कभी मुख्तलिफ वो इतराज़ करते थे कि अम्बिया को इससे क्या वास्ता। हालांकि अल्लाह फरमाता है देखें, ये जो खुद है ना, कहते हैं हम इब्राहिमी हैं, हम इस्माइली हैं, तो ये उनकी औलाद में से ही आ रहे हैं ना। ये बनु अदनान हैं या बनु माद हैं या अब्द मुनाफ वाले, ये पीछे से इनकी नस्ल आ रही है, तो ये भी उन्हीं अम्बिया की नस्लों में से ही है ना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम, फिर उनके बेटे नाबत किदार वगैरह उनकी है। तो ये फिर क्यों अपने आप को इब्राहिमी कहते हैं जबकि खुद ये उनकी औलाद हैं। तो उनकी औलाद, उनको तो ये नबी मानते हैं, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नबी नहीं मान रहे। क्यों? उनकी भी औलाद थी, इनकी भी औलाद है, उनकी बीवियाँ थी, इनकी भी बीवियाँ हैं। उनको ये अपना म्यार और है और नबी वसल्लम के लिए इन्होंने म्यार और मुकर्रर किया हुआ है। ऐसा नहीं है। अल्लाह फरमाता है हमने सब अम्बिया की औलाद है, हमने उनको शादियाँ उन्होंने की थी, उनकी बीवियाँ थी, उनकी औलाद थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम की कितनी औलाद थी, यानी कितनी उनकी बीवियाँ थीं, और बाकी अम्बिया की भी ऐसे ही थी। तो अल्लाह ताला फरमाता है हमने उनकी औलाद और बीवियाँ बनाई थी। ये नबूवत के ख़िलाफ़ नहीं है बीवियाँ और बच्चे होना। वमा कान लिरसूल, और नहीं है किसी नबी के लिए मुमकिन यात या कि वो ले आए भी आयतन, कोई निशानी है, कोई आयत ले आए कुरान पाक की या कोई निशानी मुअज्ज़ा ले आए, इल्ला बिज़निल्लाह, मगर अल्लाह के हुक्म के साथ या अल्लाह की इजाज़त के साथ। अल्लाह चाहेगा तो तब होगा, अल्लाह ही चाहेगा तो निशानी आएगी, अल्लाह ही चाहेगा तो मुअज्ज़ा आएगा, अल्लाह ही चाहेगा तो नई आयत, नए अहकामात जारी होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के अहकामात को पहुँचाने वाले थे, अपनी तरफ से इख्तियारात के मालिक नहीं थे कि जब चाहे कोई आयत दिखा दें, जब चाहे कोई मुअज्ज़ा दिखा दें। अल्लाह चाहता तो तब होता था। लिकुल्लि अजलिन किताब, हर वक़्त के लिए एक लिखा हुआ मौजूद है, हर वक़्त के लिए एक लिखा हुआ है, किताब है एक। यमहुल्लाहु मा यशा, अल्लाह मिटाता है मायशा, जो वो चाहता है, व युस्बितु, और साबित रखता है। व इंदहु, उसी के पास उम्मुल किताब, असल किताब है। यानी ये है तकदीर का मामला। ये इसको मुख्तसर सा याद कर लें। तकदीर का मामला एक तदबीर है, जिसको तकदीर है, जिसको कहते हैं तकदीर साबित, यानी मुबरम मुबरम है, ये मुबर्रम है। तो वो पक्की नहीं तकदीर है, वो टल नहीं सकती। एक है तकदीर मुअल्लक। तकदीर मुअल्लक वो है जो तकदीर लटकी हुई है, वो यानी दुआओं से बदल जाती है। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ला यरुद्दु अल क़ज़ा इल्ला दुआ वला यज़ीदु फ़िल उम्रि इल्ला बिर। तकदीर को दुआ के सिवा कोई चीज़ नहीं टालती और उम्र को नेकी के सिवा कोई चीज़ ज़्यादा नहीं करती। यानी उम्र बढ़ानी है तो नेकी करनी चाहिए, और अगर तकदीर को टालना है तो फिर दुआ करनी चाहिए। दुआ तकदीरों को टाल देती है, और उम्र में जो ज़्यादती होती है वो नेकी के साथ ज़्यादती होती रहती है। जैसे एक और हदीस आती है, माना हब्बा युबसतलहु फ़ी रिज़्क़िही व इंशअल्लाहु फ़ी मालिही फ़लियसिर रहिमहु। जो बंदा चाहता है कि उसके रिज़्क़ में वुसअत हो और उसकी ज़िंदगी, उसके निशानों की मतलब उसकी उम्र लंबी हो, तो वो सिला रहमी करे, वो रिश्तों को जोड़े। तो ये वो हालांकि लिखा हुआ है ना, इसके बावजूद तकदीर मुअल्लक है, वो लटकी रहती है, वो दुआओं से बदलती रहती है, नेकियों से बदलती रहती है। एक तकदीर दूसरी है तकदीर मुअल्लक। एक तकदीर मुबरम है या मुबर्रम है, वो एक जगह पर यानी पक्की है। जफ़ल कलमु, कि वो कलम खुश्क हो चुका है। जफ़ल कलमु बिमा अंत लाकिन, कलम उससे खुश्क हो चुका है जिससे आप मिलने वाले हैं। जिस चीज़ को आप मिलने वाले हैं, मुश्किल को या आसानी को या मुश्किलात को या नेकियों को या बदियों को आप मिलने वाले हैं ना, वो आपने मिल के रहना है, क्योंकि कलम खुश्क हो चुका है। ये एक अलग है, ये तकदीर साबित है जो पक्की हो चुकी है। और दूसरी है वो दुआओं से टलती रहती है। व इम्मा नुरियन्नका, और अगर कभी मा नुरियन्नका,
ہم ضرور دکھا دیں آپ کو بعض الذی، بعض وہ چیزیں نعیدہم جو ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں، جو ان سے عذاب کا وعدہ کر رہے ہیں، وعید دے رہے ہیں، ہم ان کو دکھا دیں۔ او نتوفینک، یا ہم آپ کو فوت کر دیں، او نتوفینک، یا ہم آپ کو فوت کر دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ پردہ کر گئے اور فلاں اس طرح کے لوگ باتیں کرتے ہیں، نہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ الفاظ مقرر کیے ہیں، لکھے ہیں، بولے ہیں، تو ہم بھی انسی آیات کو پڑھتے ہیں تو ہم بھی یہ الفاظ بولتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو فوت کر دے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ہم ان کو تمہاری آنکھوں کے ساتھ ہی ان کو عذاب دکھا دیں، چکھا دیں، تو یا ہم آپ کو فوت کر دیں۔ اگر آپ کی آنکھوں کے سامنے چکھائیں گے تو اس کے ساتھ آپ کی اور آپ کے صحابہ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی، لیکن اگر ہم آپ کو فوت کر لیں، اس کے باوجود بھی یہ عذاب سے نہیں بچیں گے۔ یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ کچھ تو وعدے آپ کی زندگی میں پورے ہوں گے اور کچھ وعدے آپ کی زندگی کے بعد پورے ہوں گے۔ مثلا فتح مکہ پورا ہو گیا اور باقی پوری دنیا میں اسلام کا غلبہ ہوگا، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بعد پورا ہوگا۔ اللہ کے نبی خود فرمایا تھا، لا یبقى علی ظہر الارض بیت مدر ولا وبر الا ادخلہ اللہ کلمۃ الاسلام بعز عزیز او ذل ذلیل اما یعزهم اللہ عز وجل فیجعلهم من اہلها او یذلهم فیدینون لها۔ تو یہ اس کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب مطلب اپنے وعدے کو مقرر کرے گا، اسلام کا غلبہ دے گا، کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز۔ یہ آیات ہیں، احادیث ہیں، اسلام ہر گھر میں پہنچے گا۔ مکہ میں پہنچ چکا تھا اللہ کے نبی کے دور میں، حنین میں پہنچا، تبوک میں پہنچا اور جزیرۃ العرب میں پہنچا، لیکن بعد میں آہستہ آہستہ روم میں، ایران میں اور افریقہ میں، ایشیا میں، ہر جگہ پر پہنچا۔ انشاءاللہ تعالیٰ کا دور آئے گا، دنیا کے ہر گھر میں اسلام پہنچے گا۔ اسلام پہنچے گا تو اللہ کے رسول میں زمین کی پشت پر، زمین کی اس جگہ پر اینٹوں کا یا بالوں کا کوئی خیمہ یا گھر ہوگا، بالوں کا خیمہ یا اینٹوں کا کوئی گھر ہوگا، تو اللہ اس میں کلمہ اسلام داخل کرے گا، اس میں اسلام کا کلمہ داخل کرے گا، عزت والے کو عزت بخش کر اور ذلیل کو ذلت دے کر، عزت والے کو عزت بخش کر اللہ تعالیٰ اس کلمہ میں داخل کرے گا، اور ذلیل کو ذلیل کر کے داخل کرے گا، ذلت دے کر داخل کرے گا، یا تو انہیں پر عزت دے گا اور انہیں یہ کلمہ پڑھنے والوں میں داخل کر لے گا، عزت دے گا کلمہ پڑھنے والوں میں ان کو داخل کر لے گا، گھر پہنچے گا ان کے کلمہ اور یہ کلمہ پڑھ لیں گے، اللہ ان کو عزت دے گا، یا انہیں پھر وہ ذلیل کلمہ پہنچے گا، یہ قبول نہیں کریں گے، اللہ ان کو ذلیل کرے گا اور پھر یہ محکوم بن کر رہیں گے، یہ ماتحت رہیں گے، یہ مغلوب ہو کر رہیں گے، اسلام ہی غالب رہے گا۔ تو اس کے باوجود بھی بس آپ کا کیا کام ہے، فَإِنَّمَا، پس صرف یا سوائے اس کے نہیں، صرف عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، بے شک آپ کے ذمے پیغام پہنچانا ہے، وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ، اور ہمارے ذمے ہے حساب، ہمارے ذمے حساب کتاب ہے، آپ کے ذمے صرف پہنچانا ہے۔ اَوَلَمْ يَرَوْا، کیا وہ دیکھتے نہیں، کیا وہ دیکھتے نہیں، اَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنْقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا، بے شک ہم آ رہے ہیں زمین میں، زمین کے پاس، ننقصها، ہم اس کو کم کر رہے ہیں، من اطرافها، اس کی سائڈوں سے، اس کے کناروں سے۔ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم زمین کی طرف آتے ہیں، اس کے کناروں سے کم کرتے ہیں۔ واللہ، اللہ تعالیٰ یحکم، فیصلہ کرتا ہے، لا معقب لحکمہ، نہیں کوئی نظر ثانی کرنے والا اس کے فیصلے کی، اللہ کے فیصلے پر کوئی نظر ثانی نہیں کر سکتا، اللہ جو چاہے کرتا ہے۔ وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ، اور وہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ دیکھو نا، پہلے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے نکالا، پھر دیکھیں ان کا سارا مدینہ بھی ان کا ہی تھا، ظاہر ہے ایک اعتبار سے کہ وہاں بھی مشرکین تھے، پہلے وہاں اسلام کا غلبہ ہوا، یہودیوں کو بھی وہاں سے نکالا گیا ایک دفعہ، پھر یہ بدر میں آئے، بدر میں ان کو مار کر بھگا دیا گیا، گویا کہ بدر بھی مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا، دوبارہ پھر یہ احد میں آئے، تو ان کو احد میں پھر ان کو شکست ہوئی، آخرکار وہاں سے بھاگ گئے، نہ فتح ہوئی نہ بہرحال شکست دیا ان کو، پھر احزاب میں آئے، پھر ان کو مار کر بھگا دیا گیا، تو اب ان کی زمین پر قبضہ کمزور ہو گیا، جگہ جگہ پر، علاقوں میں، قبیلوں میں، پھر آہستہ آہستہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ آئے، حدیبیہ ہوئی، پھر خیبر بھی فتح ہو گیا، دوبارہ پھر فتح مکہ، ان کے دیکھتے نہیں کہ آہستہ آہستہ ان کا زمین گھٹ رہی ہے اور مسلمانوں کا غلبہ بڑھ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہی فیصلہ، اللہ تعالیٰ کے فیصلے کی کوئی اعتراض نہیں کر سکتا، کوئی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کی کوئی پکڑ نہیں کر سکتا۔ ایسا ہی آہستہ آہستہ پوری جزیرۃ العرب میں اور دنیا میں اسلام کا غلبہ ہو جائے گا، ہر گھر میں اسلام پہنچے گا۔ اس کے باوجود وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اور یقیناً مکر کیا یا سازشیں کی، منصوبہ کیا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، پہلے لوگوں نے ایسے منصوبے کیے تھے انبیاء کے خلاف اور اچھے لوگوں کے خلاف منصوبے کیے، لیکن فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا، پس اللہ کے لیے ہیں منصوبے سارے کے سارے منصوبے اللہ کے پاس ہی ہیں، جمع ہوتے ہیں۔ تو اصل تدبیر، اصل منصوبہ تو اللہ کا ہی ہے،
यालम वो जानता है, मा तक से वो जो कमाती है, कुल्लु नफ्सिन हर जान, जो भी हर जान कमाती है अल्लाह उसको जानता है। सयालमुल कुफ़ार, अनकरीब काफिर जान लेंगे, अनकरीब कुफ़ार जान लेंगे, वो कुफ़ार भी जिनसे ये बात की जा रही है और आजकल के भी कुफ़ार जान लेंगे। लिमन उक़बद्दार, किसके लिए है इस घर का अच्छा अंजाम, किसके लिए है अच्छा अंजाम इस घर का। यक़ूलुल्लज़ीन कफ़रू, और वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया वो कहते हैं, लस्ता मुरसला, आप तो भेजे हुए नहीं हैं, आप तो किसी तरह का रसूल है ही नहीं है। कुल, इनसे फरमा दो, कफ़ा बिल्लाहि बैनी व बैनकुम, कफ़ा बिल्लाहि शहीदम बैनी व बैनकुम, काफ़ी है अल्लाह ताला गवाह मेरे और तुम्हारे दरमियान, अल्लाह मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह काफ़ी है, अल्लाह ताला मेरा गवाह है। वो यही गवाही दे रहा है कि मैंने अपने नबी को भेजा है। वल्लाहु यालमु इन्नका लरसूल, अल्लाह ताला जानता है कि आप उसके रसूल हैं, तो अल्लाह ताला गवाही देता है, अल्लाह भी गवाही देता है बेशक आप ना मुझे माने रसूल भेजा हुआ। वमन इंदहु इल्मुल किताब, और वो शख्स भी जो जिसके पास किताब का इल्म है, जिसके पास किताब का इल्म है ना, वो भी गवाही देते हैं। जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम के पास किताब का इल्म था, इस तरह तमीम दारी के पास किताब का इल्म था, या बाकी लोग जो मुसलमान हुए थे, जो यहूदी या ईसाई, उनके पास किताब का इल्म था, वो भी गवाही देते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, यारिफूना कमा यारिफूना अबनाअहुम यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम, अल्लाह के नबी को ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं, तो गोया वो पहचानते हैं। लेकिन ये लोग अगर मक्का वाले नहीं मान रहे, कोई बात नहीं, इस्लाम हर घर पर पहुँचेगा, हर जगह पर पहुँचेगा और बुरा अंजाम होगा कुफ़ार का।